अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूं कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि क्या वाकई इस तरह पूरी दुनिया में वाक़यात होते हैं। क्या 6-7 हज़ार किलोमीटर दूर एक होने वाला वाक़या पाकिस्तान से भी कनेक्टेड हो सकता है। हमेशा फॉल्स फ्लैग या बड़ी शख्सियात के कत्ल मिलते जुलते तरीके से क्यों किए जाते हैं, इस पर बात करते हैं। लेकिन 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो पीटीआई प्रेस कॉन्फ्रेंस या मीडिया टॉक करने जा रही है, जो इंटरनेशनल मीडिया है, जो पहले होने जा रही थी, लेकिन बताया गया कि सलमान अकरम राजा चाहते थे कि जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की लीडरशिप है वो भी साथ बैठी हो ताकि हम उनको साथ लेकर चलें, इसलिए ये फौरी तौर पर नहीं हो सके थी। आज के दिन ये प्रेस ब्रीफिंग होने जा रही है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस पर आगे चलकर बात करते हैं, इसके क्या असरात होंगे। इमरान खान की जो पै दर पै मुलाकातों के बाद पैगामात आए हैं, जो उनके पोस्ट हुए हैं, इससे इस्टेब्लिशमेंट घबरा गई है और मौजूदा की कांपें टांगना शुरू हो गई हैं कि ये तो नैरेटिव फिर इमरान खान ने बनाना शुरू कर दिया है। ये तो इमरान खान ने अफगानिस्तान का मसला भी टेक ओवर कर लिया और वो तो ये मसला हल करने जा रहा है, तो मैं क्या इधर बैठा छोले बेच रहा हूँ। तो उन्होंने एक नया मनसूबा बनाया। मनसूबा कुछ यूँ है कि इमरान खान के जो 9 मई से रिलेटेड केसेस में ट्रायल होना है, इन्होंने ऑर्डर यूं कर दिया है कि 9 मई के केसेस का जेल ट्रायल खत्म, अब अदालतों में ट्रायल होगा। यानी जब इमरान खान का ट्रायल जो कि GHQ केस में चल रहा है वो अब आगे बढ़ेगा, तो अब वो अदालत में होगा। होनी तो ये बड़ी अच्छी चीज़ चाहिए कि अगर ट्रायल अदालत में होगा तो इसका मतलब है इमरान खान को पेश करना पड़ेगा अदालत में, यानी इमरान खान को जेल से निकाल के अदालत लाना पड़ेगा। ये तो अवाम के लिए बड़ी खुशी की बात है कि वो इमरान खान को देख सकेंगे। लेकिन फनकारी ये है कि अब वीडियो लिंक से पेश अगर कर दिया जाता है तो पहले इस पहलू को जायज़ा लेते हैं। अगर वीडियो लिंक से पेश किया जाता है तो इमरान खान अपनी बहन से, वकीलों से कोई प्राइवेट बात नहीं कर सकेंगे। वो वहाँ बैठे होंगे, उनके सर पे 2 बंदूक बरदार खड़े होंगे लेफ्ट राइट, वो सामने बैठे होंगे लैपटॉप या कंप्यूटर के, कैमरा सामने पड़ा होगा। अदालत अगर कोई बात पूछेगी तो होगा, वरना उनका कोई किरदार नहीं। यानी इमरान खान को आइसोलेट करने का एक तरीका निकाला गया है। नंबर 2, यह बिल्कुल मुमकिन है कि कार्रवाई अदालत में हो, तमाम वकीलों को जाने की इजाज़त हो, बहनों को जाने की इजाज़त हो, ये लगे कि फेयर ट्रायल हो रहा है, लेकिन इमरान खान को हाजिरी से इस्तिस्ना दे दिया जाए। अडियाला जेल वाले कहेंगे इंटरनेट नहीं चल रहा, अदालत कहेगी कोई बात नहीं, इनके वकील मौजूद हैं, इनकी फैमिली मौजूद है, हम यहाँ ट्रायल करते हैं। जब फर्दर जुर्म आयद करना होगी तो आ जाएं। हर वक्त अदालत में मुलजिम का होना जरूरी नहीं होता, ठीक है। तो ये कहानी डाली जाएगी, ये खबरें आ रही हैं, ये तज्जिए वाली बात नहीं है, ये खबरें हैं। सिद्दीक जान इस पर लिखते हैं कि 2 दिन पहले और कल भी खबर दे चुका हूं कि इमरान खान की मुलाकातें मुकम्मल तौर पर ख़त्म करके उनको तवील अरसे के लिए आइसोलेट किया जा रहा है। उनकी लीगल टीम मुलाकातें रोकने का मामला सुप्रीम कोर्ट नहीं ले जा रही और ना ही अदालतों में इस हवाले से दबाव बढ़ाया जा रहा है। पीटीआई की आदत इमरान खान की मुलाकातों से तंग है, क्योंकि फिर इमरान खान के अहकामात आ जाते हैं और ये इमरान खान के किसी हुक्म पर अमल नहीं करते। सलमान अकरम राजा ने इसका नीचे जवाब दिया है। वो लिखते हैं कि सिद्दीक जान ऐसी बातें आपको जेब नहीं देती। 2 दिन कबल तीनों बहनों की तकरीबन 5 घंटे मुलाकात हुई। पिछले 10 दिनों में बहनों की ये तीसरी मुलाकात थी। आज फिर बहनों की खान साहब से मुलाकात हो रही है। मैं अडियाला के बाहर खड़ा हूँ, मेरे अलावा कुछ वकला की तवातुर से मुलाकातें हो रही हैं। 10 दिन कबल मेरी मुलाकात भी हुई। आज आने वाले नोटिफिकेशन को हम सुप्रीम कोर्ट में चंद दिनों में चैलेंज करेंगे। अब आपने गौर करना है कि सिद्दीक जान खबर की बात कर रहे हैं, मुस्तकबिल की। सलमान अकरम राजा आज की तौजीहात पेश कर रहे हैं कि मुलाकातें हो रही हैं, गौर करें तो ये 2 डिफरेंट चीज़ें हैं। जो मुलाकातें हो रही हैं वो जेल ट्रायल की वजह से हो रही हैं। जो उसूली जुमेरात वाली मुलाकात है वो नहीं हो पा रही, महीने गुजर चुके हैं, वो मुलाकात इस्टेब्लिशमेंट नहीं करने दे रही। तो सिद्दीक जान तो खबर दे रहा है कि आगे ये करने वाले हैं। इमरान खान के पैगाम को रोकना असल मकसद है, तो पैगाम तो रुक गया। अगर जेल ट्रायल ख़त्म हो जाता है, यानी ये तोशा खाना में ट्रायल सजा भी हो जाएगी करीबी, तो ख़त्म हो गया ना सारे जेल ट्रायल। फिर तो सिर्फ 9 मई पीछे रह गया। ये आखिरी केस है तोशा खाना सिविल साइड का, आखिरी केस है, बाकी तो 9 मई है। तो समझें ये मिलिट्री ट्रायल है। 9 मई के केसेस का जो दहशतगर्दी अदालत में होना है वो तो अदालत में लगेगा। इमरान खान को ये लाएंगे नहीं, वीडियो लिंक का बहाना होगा और इमरान खान मुकम्मल आइसोलेट, सारी मुलाकातें बंद। तो ये अब ये करने जा रहे हैं। ऐसे में दूसरा रास्ता क्या हो सकता है? मैंने सुना इमरान रियाज को
کہ شاید فوج یہ چاہتی ہے کہ معاملات تھوڑے ٹھنڈے ہوں، جبکہ میں اس سے ایگری نہیں ہوں. لیکن یہ جو کامن ویلتھ کی رپورٹ آئی ہے نا، اس کا بڑا سخت دباؤ آ گیا ہے، اور خدشات یہ ہیں کہ آگے دباؤ بڑھے گا، اور اس کے ساتھ ایک اور دباؤ ان پر آ رہا ہے انٹرنیشنلی، اور وہ یہ کہ یورپی یونین کے سربراہان نریندرا مودی کو سالگرہ کی مبارکبادیں پیش کر رہے ہیں پوسٹ کر کے ایکس پہ. ہماری فوج نے اندازہ یہ لگا لیا ہے کہ اب ٹرمپ کیونکہ ہمارے ساتھ اور معدنیات کے ساتھ جڑ گیا تو وہ اب ہمیں چھوڑے گا نہیں، ہمارے ساتھ جڑا رہے گا. لیکن ہوا کچھ اس طرح کہ ٹرمپ نے فوراً مودی سے دوستی کر لی دوبارہ، الٹا مودی کو یوکرینی جنگ روکنے کا کریڈٹ دے دیا. تو اس کی بھی پریشانی ہے. تو اتنے زیادہ دباؤ آ گئے ہیں ان کے اوپر کہ عمران خان کے پیغامات کا باہر آنا یہ افورڈ نہیں کر سکتے. اس لیے ایسا لگتا ہے کہ مستقبل میں یہ عمران خان کو مکمل آئسولیشن کی طرف لے جا رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ایک دو ٹاؤٹس اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اب معیشت ٹھیک کر لی ہے ہم نے، تو اب اگلے 2 سال عمران خان کو صحیح رگڑا لگے گا. مطلب کوئی رگڑا لگنے کی کسر رہ گئی ہے؟ کون سا ظلم ہے جو اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کیا؟ گولیاں چلا لیں، جیل میں ہر ظلم کر کے دیکھ لیا، تشدد کر کے دیکھ لیا، جو بند پڑتا تھا کر لیا. میں بتاتا ہوں کہ معیشت کتنی ٹھیک ہوئی ہے. اس کے لیے ہم ٹریبیون کے آرٹیکل کا جائزہ لیتے ہیں. یہ شہباز رانا نے لکھا ہے. اس میں وہ لکھ رہے ہیں کہ 1000 سے زیادہ امپورٹڈ چیزوں پہ جو انہوں نے بجٹ میں چھوٹ دی تھی وہ ختم کرنے جا رہے ہیں. ایکسٹرا ٹیکس لگانے جا رہے ہیں کارز پہ، سگریٹس پہ. بہانہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ ہم سیلاب زدہ علاقوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اس لیے فنڈ ریز کر رہے ہیں. مزمل اسلم نے بتایا کہ یہ بات درست نہیں ہے کہ یہ سیلاب زدگی کے لیے کر رہے ہیں. منی بجٹ ضرور آنے والا ہے، اس کا سوچا جا رہا ہے، لیکن سیلاب کی وجہ نہیں ہے. ایف بی آر کا ٹیکس کا شارٹ فال پورا کرنے کے لیے اب ایکسٹرا ٹیکس لگانے کے لیے منی بجٹ آ رہا ہے. اس سے ایک اور خطرناک چیز بھی سامنے آتی ہے کہ ہمیں کوئی بیرونی ملک مدد دینے کو تیار نہیں ہے، اس لیے ان کو ٹیکس لگا کے پیسے اکٹھے کرنے پڑے ہیں. اگر ان کی بات مان لی جائے تو دونوں صورتوں میں یہ ناکام ہو گئے ہیں. ہماری معیشت کا حال یہ ہے کہ ہمیں منی بجٹ دینا پڑ رہا ہے. جس معیشت میں فوراً منی بجٹ دینا پڑے وہ معیشت ٹربل میں ہوتی ہے. ملکوں کے لیے 40-50 ارب کیا ہوتا ہے آپ بتائیں؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے بھی ہمیں اس کے لیے بھی ہمیں منی بجٹ دینا پڑ رہا ہے. ایلون مسک اکیلے کی دولت 350-400 ارب ڈالر سے زیادہ ہے، جبکہ ہمیں ٹوٹل 50 ارب روپے کا منی بجٹ ایک ملک کو دینا پڑ رہا ہے. تو یہ ہماری ٹوٹل حیثیت ہے. تو معیشت تو بالکل ٹھیک نہیں ہے. جبکہ ٹاؤٹ کہہ رہا ہے کہ معیشت سنبھال لی ہے، تو اب بڑے صاحب عمران خان پر توجہ دیں گے اور ان کو ٹھیک کریں گے. تو یہ کچھ کر نہیں سکتے. بہرحال اب اس صورتحال پر آتے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا کو بلا کے پی ٹی آئی یہ ساری رپورٹ جو کامن ویلتھ کی ہے یہ سامنے رکھنے جا رہی ہے. یہ اتنی واضح رپورٹ ہے، اتنی ڈیٹیلڈ رپورٹ ہے کہ اس کو کوئی ڈینائی کر ہی نہیں سکتا. اور کامن ویلتھ میں کوئی ایک ملک تو ہے نہیں، کامن ویلتھ میں تو 50 کے قریب ممالک ہیں. تو کامن ویلتھ جب کوئی رپورٹ جاری کرتا ہے تو اس کی بڑی ویلیو ہو جاتی ہے. اب یورپی یونین پہ بھی دباؤ آئے گا کہ آپ بھی اپنی رپورٹ جاری کریں، اور بہت جلد یہ ختم ہو جائے گی کیونکہ انڈیا بھی اب امریکہ والی سائڈ پہ آ گیا. تو یورپی یونین کو بھی پھر یہ رپورٹ جاری کرنے پڑے گی. ان پر دباؤ بڑھتا جائے گا، رجیم گھبراتی چلی جائے گی. نواز شریف کا ناظرین کرام ابھی تک کوئی کلپ نہیں آیا کہ وہ لندن پہنچے ہیں. ایک سوال ہے کہ نواز شریف لندن اگر چلا گیا ہے تو کیا اس نے موجودہ اور شہباز شریف وغیرہ کے ملک سے باہر ہونے کا فائدہ اٹھایا ہے؟ اب کوئی کہہ سکتا ہے کہ بادشاہ نے خود تو نہیں روکنا تھا اسے ایئرپورٹ پہ، آپ کیسی بچگانہ بات کر رہے ہیں. لیکن ایک منٹ سوچیں، وہ ایک وزیر اعلیٰ پنجاب کا باپ ہے، اس ٹائم خود 3 بار کا سابق وزیر اعظم ہے. حکومت سو کالڈ نون لیگ کی ہے. شہباز شریف اس کا چھوٹا بھائی ہے جو وزیر اعظم ہے. آپ امیجن کریں کہ نواز شریف گھر سے چل پڑتا ہے بغیر کسی کو بتائے، اس کا ٹکٹ لندن میں اس کا کوئی بیٹا خرید لیتا ہے اور کسی کو پتہ نہیں چلتا. میں جسٹ ایگزامپل دے رہا ہوں. وہ گھر سے نکلتا ہے، اچانک ایئرپورٹ پہنچ جاتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں اگر ایجنسی روکنا بھی چاہے تو کیا سٹنگ وزیر اعظم اور سٹنگ وزیر اعلیٰ کے باپ کو پنجاب میں ہی روکا جا سکتا ہے ایئرپورٹ پہ؟ اور یہ کتنا بڑا سکینڈل بن جائے گا اگر نواز شریف کو روکا جائے. کیا ایجنسی افورڈ کر سکتی ہے؟ تو یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ اگر نواز شریف گیا ہے تو کیا وہ فرار ہوا ہے. یہ بڑا عام سوال ہے اور یہ یقینی طور پر ہو سکتا ہے. دوسری جانب ایمان مزاری نے آج تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب تقریروں کا وقت ختم ہو گیا ہے، ہمیں نکلنا پڑے گا اور اس مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ڈوگر کو گھر بھیجنا ہوگا. تو ڈوگر کو گھر بھیجنے کی تحریک شروع ہونے جا رہی ہے. بہرحال صورتحال بڑی دلچسپ ہے، دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.